फेसबुक रेडी हुआ लाइव वो लाइव स्टार्ट ऑन दवा दो स्टार्ट टीआरएस की कामयाबी पे जो है वहीद भाई को हम बुला के फेलिसिटेट कर रहे हैं। यहाँ पे हम सब वकला हजरत एक जगह जमा हो गया तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट फोरम की जानिब से ये फेलिसिटेशन हो रहा है। मुबारक हो मुबारक हो अल्लाह और कामयाबियों से नवाजे आप सबके मेहनत रंग लाएंगे इंशाल्लाह। वाजिद भाई पीछे पीछे रह रहे क्या बात है तुम जाओ उधर उन्होंने लेना वीडियो चल रहा आज अल्लाह के फजल करम से हमारे दोस्त मोहम्मद अयाजुद्दीन साहब एडवोकेट जो तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट फोरम के रियासती नायब सदर हैं और तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट फोरम की जानिब से जनाब मोहम्मद निज़ामुद्दीन साहब रियासती जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद मीर वाजिद अली खान साहब रियासती नायब सदर और मोहम्मद अजीम जॉइंट सेक्रेटरी एडवोकेट और मोहम्मद शुजात अली साहब और दीगर मेरे दोस्त टी आर एस के रियासती क़ायद मोहम्मद इजारुल्लाह सिद्दीकी मोहम्मद फ़हीम और हमारे मज़हरुद्दीन साहब भी यहाँ मौजूद है। मैं आप तमाम का दिल की गहराइयों से अल्लाह और उसके रसूल के बाद आप लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि आपने मुझे बुलाकर यहाँ पर फेलिसिटेट किया और अल्लाह के फजल करम से जो कामयाबी मिली वो तेलंगाना रियासत की आवाम की कामयाबी है और ये जो फतेह मिली ये आवाम की फतेह आवाम ने केसीआर साहब को एक तोहफे में रखकर इतनी ज़्यादा मेजॉरिटी के साथ बम्पर मेजॉरिटी के साथ उन्हें जिताया। मैं तमाम आवाम का खुसूसन मेरे दोस्त अहबाब जो तेलंगाना मुस्लिम एडवोकेट्स फोरम के वक्त जो आज मुझे बुलाकर अल्लाह के फजल अच्छी दावत कर आज अल्लाह के फजल करम से मुझे फेलिसिटेट किया मैं तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ और खुसूसन तेलंगाना के आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ क्योंकि ये कामयाबी सिर्फ आवाम की कामयाबी है। आवाम ने केसीआर साहब की स्कीमात को पसंद किया और केसीआर साहब के चेहरे को देखकर यानी केसीआर साहब के इस्कीमात से आम आदमी भी मुस्तफेद होकर उन्हें वोट डाला और बहुत अच्छी मेजॉरिटी के साथ आवाम ने तेलंगाना रियासत की टीआरएस पार्टी को कामयाबी दी और ये इनकलाब यहाँ से तेलंगाना रियासत से उठा है जो नॉन बीजेपी नॉन कांग्रेस का इनकलाब बरपा हुआ है। इंशाल्लाह ये कौमी हुकूमत यानी दिल्ली पर भी मुल्क की हुकूमत पर भी ये नॉन बीजेपी और नॉन कांग्रेस की हुक्मरानी रहेगी क्योंकि अब तक पिछले 70 सालों में कांग्रेस और बीजेपी एक दूसरे को डराकर इस मुल्क पर हुकूमत करती रही अब ऐसा चलने वाला नहीं। अवाम जान चुकी है अवाम क्योंकि मुल्क से और गलियों से फैसले कर दिल्ली पे हुकूमत करेगी। अवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ और मुल्क की अवाम से ये अपील करूँगा कि केसीआर साहब जैसा कायद आपको मुल्क में कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि आप खुद देख रहे होंगे उन्होंने जब चीफ मिनिस्ट्री का हलफ लिए तो सबसे पहले मुसलमान को बुलाकर मिनिस्ट्री हवाले की सिर्फ दो जने हलफ लिए उसमें एक मुसलमान है और खुसूसन ना सिर्फ मुसलमान है बल्कि वजीर दाखिला होम मिनिस्टर जैसी वजारत उन्हें अता की गई। मैं केसीआर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और मुल्क की आवाम से ये अपील करता हूँ देख लीजिए सेकुलरिज्म की मिसाल और अखिलियती दोस्ती की मिसाल खुसूसन अखिलियतों के हमदर्दी के तहत केसीआर साहब ने जो कारनामे अंजाम दिए जो तारीखी कारनामे वो काबिल सताइश है। मैं आवाम से इस बात की अपील करूंगा कि आप केसीआर साहब को वोट डालिए और मुल्क में केसीआर साहब का जो फेडरल फ्रंट है उसको कामयाब बनाइए क्योंकि इनकी अगर हुक्मरानी अगर मुल्क पर रहेगी तो इंशाल्लाह मुल्क के तमाम मसाइल खुसूसन खास करके
کشمیر کا مسئلہ بھی اگر آپ کے سی آر صاحب کو وزیر اعظم بنائیں گے تو ضرور حل ہوگا, کیونکہ یہ مسئلہ ملک کے تہ میں انشاءاللہ فائدہ مند ثابت ہوگا, اور ایسے حکمرانوں کی ضرورت ہے, نہ صرف ڈرانے والے, نہ صرف ایک دوسرے کو سیکولر کہنے والوں کی ہمیں ضرورت نہیں, ہمارے کام کرنے والے کی ضرورت ہے, کیونکہ کانگریس قومی جماعت ہوتے ہوئے کئی کمیشن کئی کمیٹیاں بنائی, جیسے سچار کمیٹی ہے, رنگاناتھ مشرا کمیٹی ہے, پٹو سامی کمیٹی, کئی کمیٹیاں بنائی, لیکن اس کے ریکمنڈیشن پر کوئی عمل نہیں کیا. انشاءاللہ یہ کے سی آر صاحب کی حکمرانی میں ملک کی نظریں پوری تلنگانہ پر ہیں, کیونکہ تلنگانہ سے جو نیا انقلاب برپا ہوا انشاءاللہ یہ ملک پر حکمرانی کرے گا. میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اللہ کے فضل کرم سے آپ نے جو مجھے بلا کر تہنیت کی, یہ مجھ کو نہیں بلکہ یہ میری پارٹی کے تہنیت کے برابر ہے, یہ مجھ کو نہیں میرے ریاست کے وزیر اعلیٰ کلمہ کنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب کو تہنیت دینے کے برابر ہے. میں آپ تمام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں, تمام وکلا کا, وکلا کی تنظیم کا, تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم کا, جو نہ صرف خالی تہنیت کی بلکہ ٹی آر ایس جماعت کو اقتدار لانے میں بہت بڑا رول رہا, نہ صرف ٹی آر ایس جماعت کو اقتدار میں لانے بلکہ تلنگانہ تحریک میں بھی جیلوں کی صحبتیں, اپنے تمام پروفیشنل چیزوں کو بھی رکا کر اور بائیکاٹ کر کر, کوٹوں کو بائیکاٹ کر کر بھی یہ تنظیم بہت زیادہ تلنگانہ تحریک میں کام کر چکی ہے, اور اپنے آپ کو اریسٹنگ دے کر بھی یہ تنظیم کا کام کر چکی ہے. اس کو کے سی آر صاحب بھی جانتے ہیں, ہمارے ملک کے ہماری ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی صاحب بھی جانتے ہیں, کیونکہ یہ تنظیم کا کارنامہ نہ صرف تہنیتی تقاریب سے ہے بلکہ ٹی آر ایس میں ایک جان پھونکنے کے برابر ہے. میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور تنظیم کے ذمہ داروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, جو مجھ کو بلا کر یہ آپ نے جو مجھے ہمت افزائی کی ہے, اور میرے بارے میں آپ نے سوچ کر مجھ کو جو موقع فراہم کیا, میں تمام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ کرتا ہوں. جائے تلنگانہ, جائے تلنگانہ.